अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आइए आज एक मज़ेदार कहानी सुनते हैं जिसका नाम है पराई बिल्ली। छुट्टी का दिन था। शकील साहब सब्ज़ी लेने निकले। सामने पड़ोसी का लड़का कामी खड़ा था। चाचा जी, आपसे काम है, बोलो। वो रुक कर बोले, चाचा जी, दूसरे शहर में हमारे एक अजीज़ का इंतकाल हो गया है। कुछ देर में हमें घर से निकलना है। मैं अपनी पालतू बिल्ली को वहाँ नहीं ले जा सकता। शकील साहब का ध्यान अब उसकी गोद में मौजूद उम्दा नस्ल और छोटे कद की निहायत खूबसूरत सफ़ेद बिल्ली पर गया। कामी को अक्सर उन्होंने इस बिल्ली के साथ सैर के लिए जाते देखा था। अब मुझ पर एक एहसान करेंगे, मेरी पालतू बिल्ली को बस एक दिन के लिए अपने घर में रख लें। मैं कल सुबह यहाँ पहुँचते ही ले जाऊँगा। हाँ हाँ, शकील साहब बड़े खुश अखलाक इंसान थे और ये तो पड़ोस का मामला था। कामी ने फ़ौरन बिल्ली उन्हें पकड़ा भी दी। ये लें चाचा जान, ये इसका मखसूस खाना होता है, ये आम खाना नहीं खाती है। कामी ने उन्हें एक पैकेट पकड़ा दिया। देखिए, इसको बाहर बिल्कुल न जाने दीजिएगा, बस ज़रा उछल कूद ज़्यादा है इसमें। अच्छा, मैं चलता हूँ। कामी के जाने के बाद वो थके थके अंदाज में वापस लौटे। ए हे, ये बिल्ली क्यों उठा लाए? दादी जान को बिल्लियाँ पसंद नहीं थीं। अब्बू कितनी प्यारी है। छोटी कशमाला को नीली आंखों वाली ख़ास नस्ल की छोटी सी बिल्ली बहुत पसंद आई। वो बिल्लियों की इस नस्ल से थी जिसके जिस्म पे बाल ज़्यादा होते हैं और नर्म व मुलायम होते हैं। इन बिल्लियों का कद छोटा होता है और दूर से ये खिलौने जैसी लगती हैं। अब्बू, ये बिल्ली कहाँ से मिली? 10 साला अकबर ने भी इश्तियाक से बिल्ली को गोद में लेना चाहा, मगर वो छलांग मारकर शकील साहब के हाथों से निकल गई। ये पड़ोस वाले कामी की बिल्ली है। शकील मियाँ बेचारगी से बोले, आपको सब्जी गोश्त लाने भेजा था, आप बिल्ली ले आए? बेगम ने बावर्ची खाने से ही सब सुन लिया था। भाई, दरअसल पड़ोस के लोग रिश्तेदारों के यहाँ किसी के इंतकाल पर गए थे। पालतू बिल्ली साथ ले जाना मुनासिब नहीं लगा, इसलिए एक दिन उसकी देखभाल के लिए हमारे यहाँ छोड़ गए। मुझे मना करना मुनासिब ना लगा। बिल्ली कभी एक सोफ़े के नीचे तो कभी दूसरे सोफ़े के नीचे छुप रही थी और कशमाला और अकबर उसके पीछे लगे हुए थे। तभी बिल्ली ने कशमाला और अकबर से बचकर छलांग लगा दी और दादी की गोद में आ गई। ए, दादी की दहशत से चीखें निकल गईं। अरे हटाओ इस नगोरी को। दादी ने एक हाथ मारा। बिल्ली नीचे फर्श पर गिरी और मेज़ के नीचे छुप गई। अम्मा, हद करती हैं आप, इस तरह तो ना मारे। शकील साहब को बिल्ली की जान की फिक्र पड़ गई। दादी, आप बिल्ली से डरती हैं? बच्चे हंसने लग गए। अरे पराई बिल्ली है, अमानत है किसी की, ना परेशान करो बेचारी को। बेगम सुल्ताना किचन से ही निकल आई। अरे तुम सब लोगों को बिल्ली की पड़ी है, इधर मेरी जान निकलने ही वाली थी। दादी की दुहाई ख़त्म ही नहीं हो रही थी। अच्छी नस्ल की बिल्ली लगती है, कामी ने बाहर से मंगवाई होगी। अगर इसको कुछ हो गया तो हज़ारों रुपए की रकम देनी पड़ेगी। शकील साहब को फिक्र लग गई। तो आप लेकर क्यों आ गई? सुल्ताना बेगम ने कहा, बेवजह की हमदर्दियाँ करनी होती हैं आपको सबके साथ। अरे बिल्ली कहाँ गई? अकबर को ख्याल आया। उन्होंने यहाँ वहाँ तमाम सोफ़ों और मेज़ों के नीचे देख लिया। होगी यहीं कहीं, दादी ने बेजारी से कहा। अकबर, तुम ज़रा बाहर का गेट बंद तो कराओ, कहीं बिल्ली बाहर ही ना निकल जाए। सुल्ताना बेगम ने अकबर को बाहर भेजा। अरे बेगम, ये अंदरूनी दरवाज़ा तो बंद ही है। शकील साहब ने परेशानी से कहा। हाँ, तो यहीं कहीं होगी, किसी कमरे में चली गई होगी। सुल्ताना बेगम इतना कहकर खाना पकाने वापस बावर्ची खाने में चली गई। अकबर बाहर का गेट देख आया, वो बंद ही था। अंदर आते हुए उसने अंदरूनी दरवाज़ा भी बंद कर दिया।
اکبر بلی نہیں مل رہی، شکیل میاں پریشانی سے بولے۔ سب یہاں وہاں بلی کو ڈھونڈ رہے تھے، کہیں میرے کمرے میں نہ چلی گئی ہو۔ اکبر اپنے کمرے میں گیا اور سارا کمرہ چھان لیا۔ ابو میرے کمرے میں تو نہیں، باہر آ کر اس نے بتایا۔ میرے کمرے میں بھی نہیں، شکیل صاحب پریشانی سے بولے۔ کسی کی امانت تھی اور آتے ہی گم ہو گئی۔ پریشانی کی بات تو تھی، سبھی گھر میں یہاں وہاں تلاش کر رہے تھے۔ شکیل میاں چھت پر بھی دیکھ آئے، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ بلی گم کہاں ہو گئی۔ بلی تھی، کوئی کبوتر تو تھا نہیں کہ تم لوگ اوپر کی منزل پر بھی تلاش کر رہے ہو۔ دادی نے کہا۔ سلطانہ بیگم نے باورچی خانے کا جائزہ بھی لے لیا، کشمالہ نے فریج بھی کھول کر دیکھ لیا، مگر بلی تو ایسے غائب تھی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ جاؤ اکبر، تم ذرا باغ میں دیکھاؤ کسی جھاڑی میں نہ چھپی بیٹھی ہو، شکیل صاحب بولے۔ مگر ابو یہ اندرونی دروازہ تو بند ہی ہے، ایک دو بار ابھی ہم نے کھولا بھی تو ہے، کیا پتہ نظر بچا کے نکل گئی ہو، شکیل صاحب بولے۔ اکبر باغ میں آیا تو سامنے سے ریحان بھائی گیٹ کھول کر اندر داخل ہو رہے تھے۔ ریحان بھائی، وہ گم ہو گئی ہے، اکبر فکر مندی سے بولے۔ ہے کیا کہہ رہے ہو، دم کھو گئی ہے؟ ریحان بھائی کو غصہ آ گیا۔ ابو بازار سے آئے تو ان سے پوچھا، ابو بازار گئے ہی نہیں، وہ بھی ڈھونڈ رہی ہیں، اکبر بولا۔ ریحان اندر آیا تو اسے سارا ماجرا پتہ چلا۔ کامی اور سارے گھر والے تو ابھی میرے سامنے نکلے ہیں، ریحان نے بتایا۔ غضب ہو گیا، شکیل صاحب نے سر پکڑ لیا۔ وہ کوئی عام بلی نہیں تھی، بڑی خاص نسل کی تھی، مجھے ہزاروں روپے دینے پڑیں گے، میں جا کر اس کو تلاش کرتا ہوں۔ وہ پریشانی کے عالم میں باہر نکلے، سڑک پر بلی کو تلاش کیا۔ شکیل صاحب ادھر سے مایوس ہو کر بلی کو تلاش کرتے ہوئے آگے بڑھے۔ سڑک پہ یہاں وہاں دھیان سے تلاش کرتے ہوئے وہ گلی کے سرے پر پہنچ گئے، جہاں زبیر بھائی گوشت والے کی دکان تھی، اور بلی یہاں ہوگی۔ شکیل میاں تیزی سے ان کے پاس پہنچے۔ زبیر میاں، بلی دیکھی ہے؟ بالکل دیکھی ہے، وہ پہلے ہی بلیوں کے ستائے ہوئے تھے، ابھی میرے سامنے سے 3 بار بوٹی اٹھا کے بھاگی ہے، کئی روز سے اس سے تنگ کر رکھا ہے۔ زبیر بھائی، میں کسی خاص بلی کو ڈھونڈ رہا ہوں، وہ بہت خوبصورت سی ہے، چھوٹی سی ہے، ادھر بھی سب بلیاں خوبصورت ہی ہیں، زبیر بھائی نے اشارہ کیا۔ واقعی؟ نیچے آس پاس 4-5 بلیاں ٹہل رہی تھیں۔ شکیل صاحب نے دھیان سے دیکھا۔ زبیر بھائی، کوئی اور اجنبی چھوٹی سفید بلی آپ کے پاس آئے تو اسے پکڑ کر مجھے اطلاع لازمی دینا۔ تصویر دکھا دو، میری دکان پر صبح سے شام تک گاہک کم اور بلیاں زیادہ آتی ہیں، پہچان کر دبوچ لوں گا اور آپ کو اطلاع بھی دے دوں گا۔ زبیر بھائی بولے، تصویر ہی تو نہیں ہے۔ وہ تھکے تھکے گھر لوٹ گئے۔ صبح سے رات ہو گئی مگر بلی نہ ملی، پتہ نہیں کتنی مہنگی تھی۔ شکیل صاحب کو رہ رہ کر بول اٹھ رہے تھے۔ کسی نے کہا تھا پڑوس کی بلی اٹھا لاؤ، ضرورت سے زیادہ خوش اخلاقی میں بھی تو نقصان ہو جاتا ہے، دادی اماں بولی۔ دوسرے دن صبح کامی اور اس کے گھر والے لوٹ آئے۔ شکیل صاحب کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ کامی کا سامنا کرنے کی۔ کس منہ سے بتاتے کہ تم نے جو امانت رکھوائی تھی وہ ہم سے کھو گئی، مگر بتانا بھی تو ضروری تھا۔ وہ کامی کی طرف آئے، وہ گاڑی میں سے سامان نکال رہا تھا اور اس کی گود میں ہو بہو ویسی ہی بلی تھی۔ تمہارے پاس دوسری بھی ہے؟ شکیل صاحب نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں چچا جان، یہ ایک ہی ہے، کامی ہنس کر بولا۔ دراصل کل ہم لوگ نکل ہی رہے تھے کہ یہ دوڑ کر میرے پاس آ گئی، میں اس کو لے کر ہی روانہ ہو گیا تھا، مگر یہ نکلی کیسے؟ گیٹ تو بند تھا ہمارا۔ چھوٹی سی تو ہے، گرل کے کسی سوراخ میں سے نکل آئی ہوگی، کامی بے فکری سے بولا۔
بڑی بےہودہ بلی ہے بھائی، یہ جملہ وہ کہنا چاہتے تھے مگر چپ ہی رہے۔